सिंतास मुआहिदे के तहत हर कतरे पर पाकिस्तान का हक है। अब हम भारत की धमकियों का तोड़ निकालने के लिए मुल्क में पानी जखीरा करने के लिए इकदाम करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना था, खैबर पख्तूनख्वा के कबायली अमायदीन और अवाम के जो भी मसाइल हैं हुकूमत इन्हें हल करेगी। उन्होंने यकीन दहानी कराई कि NFC के मामले में सूबे को उसका जायज़ हक दिया जाएगा। भारत के साथ हालिया तनाज़े में पाकिस्तान ने 96 घंटे तक मुकम्मल तौर पर अपने वसाइल पर इन्हिसार किया, कहीं से कोई मदद नहीं ली। चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिर शमशाद मिर्जा का बरतानवी नशरियाती इदारे को इंटरव्यू। चीन की जानिब से पाकिस्तान की मदद के लिए सैटेलाइट्स की पोजीशन बदलने के सवाल पर जनरल साहिर शमशाद ने बताया, पाकिस्तान ने जो आलात इस्तेमाल किए वो यकीनन ऐसे ही है जैसे भारत के पास हैं। पाकिस्तान ने कुछ साजो सामान दूसरे ममालिक से खरीदा है। हकीकी वक्त में पाकिस्तान ने सिर्फ और सिर्फ अंदरूनी सलाहियतों पर इन्हिसार किया। ये जो गुमराह किस्म का प्रोपेगेंडा किया जाता है कि बलूचिस्तान कभी अलग हो सकता है, बलूचिस्तान कभी अलग नहीं हो सकता, क्योंकि बलूचिस्तान पाकिस्तान की मईशत और माशरत में रचा बसा है। तो बलोच, सिंधी, पख्तून, पंजाबी, कश्मीरी, गलती हम सारे बहन भाई हैं, इकट्ठे हैं। हमें कोई एक दूसरे से जुदा नहीं कर सकता। दूसरी बात समझने की जरूरत ये है कि ये जो पूरा वहाँ पे दहशतगर्दी हो रही है, इसके पीछे देयर इज नो आइडियोलॉजी, देयर इज नो कॉन्सेप्ट, इट इज ओनली इंडियन स्पॉन्सर्ड। इस पूरी रीजन के अंदर इंडिया इज द एपिसेंटर ऑफ डिस्टेबलाइजेशन। जितनी बलोच दहशतगर्द है, इसलिए हमने इसका नाम कहा ये फितनतुल हिंदुस्तान है। इनको पैसे देते हैं, इनके लीडरों को वहाँ पे इलाज करते हैं, इनके पासपोर्ट बनाते हैं, इनकी ट्रेनिंग करते हैं और उसके लिए वो बेस ऑफ ऑपरेशन अफगानिस्तान को इस्तेमाल करते हैं। बलूचिस्तान पाकिस्तान का हिस्सा है और वो कभी पाकिस्तान से अलग नहीं हो सकता। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की हिलाल टॉक्स में असातिज़ा से खुसूसी गुफ्तगू। कहा, हिंदुस्तान और हिंदुस्तानी प्रॉक्सीज पूरे खित्ते के लिए खतरा है। बलूचिस्तान पाकिस्तान की मईशत और मुआशरत में रचा बसा है। बलूचिस्तान पाकिस्तान का सबसे अमीर सूबा बनेगा। BLA फितना हिंदुस्तान को भारत से मुकम्मल माली मुआवनत हासिल है। BLA की क़यादत हिंदुस्तान में है। फितना अल खारिज वाला कहता है कि हमें हिंदुस्तान मदद करे। ये हिंदुस्तान के ज़र खरीद गुलाम है। सिफारती मिशन के सरबराह बिलावल भुट्टो जरदारी की क़यादत में पार्लिमानी वफ़द की अक़वाम मुत्तहिदा में अमरीका के कायम मकाम मुस्तकिल मंदूब डोरथी शैया से मुलाकात। बिलावल भुट्टो ने अमेरिका के सामने पाकिस्तान का मुकदमा रख दिया। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना है कि मजहब दुनिया के लिए भारत का ये जारहाना रवैया काफ़ी है कि वो पानी को बतौर हथियार इस्तेमाल करके करोड़ों इंसानों को सजा देना चाहता है। बगैर किसी तहकीक के पाकिस्तान पर इल्ज़ाम तराशी के बाद हमला करना बज़ाते खुद एक सवालिया निशान है। भारतीय मौक़िफ़ को गलत साबित करने के लिए किसी सबूत की नहीं बल्कि इस मौक़िफ़ को मनो-अन बयान कर देना काफ़ी है। बलोचिस्तान में 2 मुख्तलिफ कार्रवाइयों में फितना हिंदुस्तान के 7 दहशतगर्द हलाक। जिला खींची के इलाके मच में खुफिया मालूमात की बुनियाद पर ऑपरेशन भारतीय सरपरस्ती में काम करने वाले 5 दहशतगर्द जहन्नम वासिल। कलात में फितना हिंदुस्तान के दहशतगर्दों का ठिकाना तबाह। ISPR के मुताबिक दूसरी कार्रवाई के दौरान 2 दहशतगर्द हलाक हुए। मारे गए दहशतगर्दों से असलहा, गोला बारूद और धमाका खेज मवाद भी बरामद हुआ। हलाक दहशतगर्द मुतादिद दहशतगर्दाना सरगर्मियों में मुलव्विस थे। वज़ीर आज़म का बलूचिस्तान में फितना हिंदुस्तान के खिलाफ कामयाब ऑपरेशन पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन कहा। दहशतगर्दी की अफरियत के मुल्क से मुकम्मल खात्मे तक उसके खिलाफ जंग जारी रखेंगे।
بھارتی سرپرستی میں بلوچستان میں دہشت گردی پھیلانے والے فتنہ ہندوستان کے ناپاک عزائم کو ناکام بنانے کے لیے پورے قوم افواج پاکستان کے شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ کراچی کی ملیر جیل سے 216 قیدی دیواریں توڑ کر فرار، قیدیوں نے اہلکاروں سے اسلحہ چھین کر فائرنگ کی۔ فائرنگ کے دوران ایک قیدی ہلاک، 5 زخمی ہو گئے، 3 ایف سی کے اہلکار بھی زخمی ہوئے۔ 80 قیدیوں کو مختلف علاقوں سے گرفتار کر لیا گیا، 9 مشتبہ افراد کو بھی حراست میں لے لیا گیا۔ زلزلے کے جھٹکوں کے باعث قیدیوں کو بریک سے باہر نکالا گیا۔ وزیر داخلہ کا کہنا تھا کہ ناکہ بندی، ریختی نگرانی اور انٹیلیجنس کی بدولت جملہ اقدامات کو کامیاب بنایا جائے اور تمام تر ضروری اقدامات سے آگاہ رکھا جائے۔ کراچی میں ایک بار پھر زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے۔ زلزلے کے جھٹکے 9:57 پر محسوس کیے گئے۔ زلزلہ پیما مرکز کے مطابق کراچی میں زلزلے کے جھٹکے 2 روز میں 12ویں بار محسوس کیے گئے۔ ریکٹر سکیل پر زلزلے کی شدت 2.8 ریکارڈ کی گئی، جبکہ زلزلے کی گہرائی 40 کلومیٹر اور زلزلے کا مرکز ملیر کے شمال مشرق میں 15 کلومیٹر کے فاصلے پر تھا۔ ایشیائی ترقیاتی بینک کی جانب سے پاکستان کے لیے $80 کروڑ کے قرض کی منظوری دے دی گئی۔ وزارت خزانہ کے مشیر خرم شہزاد نے بتایا کہ قرض کی منظوری ریسورس موبلائزیشن ریفارم پروگرام کے تحت دی گئی۔ پروگرام میں $300 ملین کا قرض جبکہ $500 ملین کی گارنٹیز شامل ہوں گی۔ اے ڈی بی بورڈ میں اکثریتی حمایت کی بنیاد پر یہ پیکج منظور ہوا۔ ریسورس موبلائزیشن ریفارم پروگرام کے تحت یہ پیکج دیا گیا پارشل کریڈٹ گارنٹی پیکج کا حصہ ہوگی۔ وزیر اعظم نے ملک میں توانائی کی پیداوار اور پانی کے وافر ذخیرے کا مؤثر نظام قائم کرنے کے لیے دیامیر بادشاہ ڈیم جیسے منصوبوں کو ترجیحی بنیادوں پر مکمل کرنے کی ہدایت کر دی۔ شہباز شریف کی زیر صدارت دیامیر بادشاہ ڈیم اور دیگر آبی وسائل کے امور پر اہم اجلاس ہوا۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال، وفاقی وزیر امور کشمیر گلگت بلتستان انجینئر امیر مقام، وفاقی وزیر قانون و انصاف اعظم نذیر تارڑ، وفاقی وزیر آبی وسائل معین بھٹو، وزیر اعظم کے مشیر برائے سیاسی امور اور بین الصوبائی روابط رانا ثناء اللہ، وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان گلبر خان اور متعلقہ اعلیٰ سرکاری افسران نے شرکت کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت صوبائی کابینہ کا 26واں اجلاس 99 نکاتی ایجنڈا منظوری کے لیے پیش۔ کابینہ نے صحافی کالونی فیز 2 کے لیے روڈا سے زمین کی خریداری کے لیے 40 کروڑ کی گرانٹ پنجاب جرنلسٹ ہاؤسنگ فاؤنڈیشن کو منتقل کرنے کی منظوری دے دی۔ ادھر مریم نواز نے سائیکل کے عالمی دن پر پیغام میں کہا کہ شہروں میں سائیکلنگ کے کلچر کی اہمیت کو بیدار کرنے کی ضرورت ہے۔ سائیکل انسانی صحت اور تحفظ ماحولیات کے لیے بہترین سواری ہے۔ اسلام آباد میں خاتون ٹک ٹاکر کو گھر میں قتل کر دیا گیا۔ واقعہ تھانہ سنبل کی حدود سیکٹر G31 میں پیش آیا۔ شناخت ٹک ٹاکر ثنا یوسف کے نام سے ہوئی۔ واقعے کی سی سی ٹی وی فوٹیج کوہ نور نیوز کو موصول۔ اسلام آباد پولیس نے ملزم کو گرفتار کر لیا۔ ادھر آئی جی اسلام آباد علی ناصر رضوی کا کہنا ہے کہ سفاک قتل اب قانون کی گرفت میں ہے۔ ثنا یوسف کے قتل پر پورے ملک میں تشویش کی لہر دوڑ گئی ہے۔ اور مارشل آرٹس کے ستارے اور مشہور زمانہ اداکار جیکی چین نے چونکا دینے والے انکشاف کیے۔ ان کے والد جاسوس تھے اور والدہ منشیات اسمگلنگ میں ملوث رہی تھی۔ ان کے والد کی خفیہ زندگی اور والدہ کی ماضی میں منشیات اسمگلنگ اور جوا کھیلنے کی سرگرمیوں پر دستاویزی فلم ٹریزر آف دی ڈریگن بنی ہے۔